Assalamu alaikum. This is Tahir Afaki and you are watching my channel Wide Vision. हमारा आज का मौजू है नॉन अलाइनमेंट पॉलिसी और रीथिंकिंग। ये पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का थर्ड फेज है जो 1962 से लेकर 1971 तक का फेज है। इस फेज में पाकिस्तान ने अलाइनमेंट विद वेस्ट पॉलिसी के बिल्कुल बरक्स पॉलिसी अपनाई और इसमें पाकिस्तान ने चाइना और यूएसएसआर के साथ ताल्लुकात जो है डेवलप किए और इसके साथ साथ वेस्टर्न ममालिक के साथ भी ताल्लुकात अपनाए रखे। अब वो कौन सी वजूहात थी जिनकी वजह से पाकिस्तान ने नॉन अलाइनमेंट और रीथिंकिंग की पॉलिसी अपनाई? तो तीन बड़ी वजूहात हैं। उनमें पहली वजह, यूएस ने पाकिस्तान में पेशावर के करीब बुडबीर के मुकाम पर जो खुफिया अड्डे बनाए थे, वहां से एक त्यारा U-2 उड़कर यूएसएसआर की जासूसी करता था। तो यूएसएसआर ने वो त्यारा न सिर्फ गिरा दिया बल्कि पाकिस्तान को संगीन नताइज की धमकी दी और कहा कि पाकिस्तान ये अड्डा ख़त्म करे। तो पाकिस्तान जो कि इस धमकी की वजह से पाकिस्तान ने अपने आप को इनसिक्योर फील किया और पाकिस्तान को लगा अगर यूएसएसआर ने पाकिस्तान पर अटैक कर दिया तो पाकिस्तान मुश्किल में पड़ जाएगा। यही वजह है कि पाकिस्तान को जो है यूएस का अड्डा यहाँ से ख़त्म करना पड़ा। दूसरे नंबर पर ICBM यानी इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल की तैयारी। इन मिसाइल्स की आमद की वजह से पाकिस्तान की वो इलाकाई अहमियत जो कि यूएस की नज़र में थी वो ख़त्म हो गई। और फिर अहम वजह बनी वो साइनो इंडियन वॉर थी जो कि 1962 में हुई और इस वॉर में तमाम वेस्ट ने इंडिया की खुलकर हमायत की। हालांकि वेस्ट जो है पाकिस्तान का इलाका था और वेस्ट की इंडिया पे इतनी मेहरबानी जो है वो पाकिस्तान को जो है भली ना लगी और इस वजह से जो है पाकिस्तान के फॉरेन पॉलिसी मेकर्स ने जो है रीथिंक करना शुरू किया। सेल्फ डिपेंडेंसी का एरा है जिसमें पाकिस्तान ने जो है अपनी फॉरेन पॉलिसी में जो है खुद एनहिसारी के एक दौर का आगाज किया जिसमें पाकिस्तान ने न सिर्फ चीन और यूएसएसआर के साथ ताल्लुकात अपने बेहतर किए बल्कि अमेरिका के साथ भी किए हुए मुआहदे जो है कायम रखे और खुद को न्यूट्रल रखने के लिए फर्दर कोई एग्रीमेंट्स वर्ल्ड पावर का उसमें शामिल ना हुआ। जैसा कि यूएसएसआर ने एशियन कलेक्टिव सिक्योरिटी सिस्टम डेवलप किया, पाकिस्तान उसका हिस्सा नहीं बना। उस वक्त का अगर हम आलमी मंजरनामा देखें तो दुनिया थर्ड वर्ल्ड वॉर के खौफ में मुब्तला थी क्योंकि 1963 में क्यूबन मिसाइल क्राइसिस हुआ जिसमें दुनिया थर्ड वर्ल्ड वॉर के करीब थी, लेकिन बेहतरीन डायलॉग्स और हॉट लाइन के जो है डेवलप होने की वजह से दुनिया थर्ड वर्ल्ड वॉर से बची। फिर आलमी मंजरनामे में अगर देखें अरब इसराइल वॉर 1965 में वो हुई, वो बहुत अहम है। इलाकाई मंजरनामे में चाइना और इंडिया की वॉर जो है वो बहुत अहमियत की हामिल है। तो आइए अब हम देखते हैं पाकिस्तान के जो है मुख्तलिफ ममालिक के साथ ताल्लुकात कैसे रहे। सबसे पहले हम देखते हैं पाकिस्तान के यूएसएसआर के साथ ताल्लुकात। U-2 प्लान की वजह से पाकिस्तान और यूएसएसआर के जो ताल्लुकात खराब हुए, पाकिस्तान के जो है डिप्लोमेट्स ने उनको बेहतर बनाने के लिए कोशिशें शुरू कर दी और पहला पाकिस्तान और यूएसएसआर इंटरेक्शन 1961 में हुआ जिसमें यूएसएसआर ने पाकिस्तान में ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन के लिए टेक्निकल सपोर्ट फराहम की। फिर उसके बाद अयूब खान और वजीर खारजा जुल्फकार अली भुट्टो ने 1965 में जनवरी और अप्रैल में कंसेक्टिव 2 विजिट यूएसएसआर के किए और यूएसएसआर के साथ तिजारती मुआहदे और दिफाई मुआहदों पर जो है दस्तखत किए। इसके साथ 1965 में भी अयूब खान ने यूएसएसआर का विजिट किया। फिर उसके बाद यूएसएसआर ने पाकिस्तान के तीसरा 5 साला मंसूबे में 30 मंसूबे जो हैं
وہ یو ایس ایس آر نے ان کو اکنامک اور ٹیکنیکل سپورٹ فراہم کر کے جو ہے ان کو کامیاب کروایا۔ سوویت یونین کا پرائم منسٹر الیگزی کوسیگین نے پاکستان میں 1968 اور 1969 میں وزٹس کیے، اور اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں پاک بھارت جنگ میں یو ایس ایس آر کا کردار کیا رہا، آپ یاد رکھ لیں کہ یو ایس ایس آر انڈیا کا بہترین الائی تھا، لیکن پاکستان کی بہترین فورن پالیسی کی وجہ سے 1965 کی وار میں یو ایس ایس آر نیوٹرل رہا، اور یو ایس ایس آر نے دونوں ممالک میں سیز فائر میں بھی اہم کردار ادا کیا، اور تاشکنت ڈیکلیریشن 1966 میں یہ رشیا کے شہر میں ہی سائن ہوا۔ دوسرے نمبر پر ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان اور چائنا کے ریلیشنز جو ہیں وہ کیسے رہے۔ یہ دور جو ہے ری تھنکنگ کا دور، یہ اصل میں پاکستان اور چائنا کے جو ہے بہترین تعلقات کے آغاز میں بہت اہم ہے۔ اس نے وہ بنیاد فراہم کی کہ جس کی وجہ سے پاکستان اور چین کے تعلقات آج تک خوشگوار ہیں۔ اس کی بڑی وجہ 1962 کی سائنو انڈین وار ہے، جس میں پاکستان نے چین کی مکمل طور پر حمایت کی، اور پھر اس کے بعد 1963 میں پاکستان اور چائنا میں بائی لیٹرل ایگریمنٹس ہوئے، انہی ایگریمنٹس میں ایف ٹی ایف فری ٹریڈ ایگریمنٹس بھی سائن ہوئے، اور اس کے علاوہ 1963 میں ہی پاکستان اور چائنا میں سرحدی حد بندی ہوئی، یعنی کہ دونوں ممالک کی سرحدوں کا تعین کیا گیا۔ پھر 1964 میں پی آئی اے نے چین اور سوویت یونین میں اپنی پہلا ہوائی آپریشن کا آغاز کیا۔ چائنا کا پرمیئر چو این لائی نے فروری 1964 میں جو ہے پاکستان میں وزٹ کیا، اور ایوب خان نے مارچ 1965 میں جو ہے چائنا کا وزٹ۔ پھر 1965 کی وار میں چائنا نے پاکستان کی انڈیا کے خلاف کھل کر بھرپور حمایت کی۔ 1965 میں امریکہ نے پاکستان پر آرم ایمبارگو امپوز کر دیا، جس کی وجہ سے چائنا نے 1966 سے پاکستان کو آرم سپلائی کرنا شروع کیا۔ پاکستان کے امریکہ کے ساتھ تعلقات اس دور میں کیسے رہے؟ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات اس دور میں انتہائی زیادہ کشیدہ رہے، اور ان میں اتار چڑھاؤ آتا رہا۔ اس کا آغاز 1962 سائنو انڈین وار سے ہوا، جس میں امریکہ نے انڈیا کا کھل کر ساتھ دیا، تو پاکستان نے اس امریکن سپورٹ کو انڈین حق میں انتہائی زیادہ اپنے لیے مضر قرار دیا۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے جو ہے یو ایس کے ساتھ تعلقات جو ڈکلائن کا شکار ہونا شروع ہوئے۔ اس کے علاوہ پاکستان کا چائنا اور سوویت یونین کے ساتھ تعلقات امریکہ کو ایک آنکھ نہ بائے، امریکہ نے پاکستان کی کھل کر مخالفت کی۔ 1964 میں پی آئی اے کی پرواز کو امریکہ نے آزاد دنیا کی یکجہتی کے خلاف قرار دیا۔ پھر امریکہ نے 1965 کی جنگ میں پاکستان کا ساتھ نہ دیا، بلکہ پاکستان کے خلاف رہا اور پاکستان پہ آرم ایمبارگو امپوز کر دیا۔ اسی طرح 1965 ہی میں اپریل میں ایوب خان کا دورہ جو امریکہ کا تھا وہ بھی ملتوی ہوا۔ 1971 کی وار میں بھی امریکہ نے پاکستان پر آرم ایمبارگو امپوز کر دیا۔ تو یہ اگر ہم دور دیکھیں، اس میں امریکہ اور پاکستان کے ریلیشنز انتہائی زیادہ کشیدہ رہے، انتہائی زیادہ خراب رہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں پاکستان اور انڈیا کے ریلیشنز اس دور میں کیسے تھے۔ برطانیہ اور امریکہ کی مدد سے 1962 اور 1963 میں پاکستان اور انڈیا کے درمیان 3 ڈائیلاگز کے دور ہوئے۔ ان ڈائیلاگز میں کشمیر کا مسئلہ حل کرنے کی انتہائی زیادہ کوشش کی گئی، لیکن یہ ڈائیلاگز ناکام رہے، اور اس کے بعد پاکستان اور انڈیا میں 3 جنگیں ہوئیں۔ پہلی جنگ اپریل 1965 میں سندھ اور گجرات کا مقام رین آف کچھ میں ہوئی، جو کہ بالکل محدود سطح پر تھی۔ اس کے بعد 6 ستمبر 1965 کو ایک بڑی جنگ
जो है पाकिस्तान और इंडिया में शुरू हुई, और दूसरी 1971 में जंग हुई जिसकी वजह से पाकिस्तान दो लख्त हुआ। तो ये इंडिया के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात थे जो कि जंगों से भरपूर थे। और उसके बाद हम देखें यूएसएसआर के साथ अगरचे हमारे ताल्लुकात इंतहाई ज़्यादा बेहतर रहे, लेकिन फिर एक वक्त आया कि यूएसएसआर पाकिस्तान से नाराज़ हो गया। उसकी नाराज़गी की दो बड़ी वजूहात थी। एक वजह 1969 में यूएसएसआर ने एशियन कलेक्टिव सिक्योरिटी सिस्टम डेवलप किया, जिसमें यूएसएसआर ने पाकिस्तान से मुतालबा किया कि पाकिस्तान भी इसका मेंबर बने। लेकिन क्योंकि अब पाकिस्तान जो है किसी भी ब्लॉक का हिस्सा नहीं बनना चाहता था, पाकिस्तान ने वाज़ह तौर पर इनकार कर दिया। इस वजह से यूएसएसआर पाकिस्तान से नाराज़ हुआ। दूसरी बुनियादी वजह, यूएस और चाइना को जो है करीब लाने में पाकिस्तान ने जो अहम किरदार अदा किया, इसकी वजह से यूएसएसआर पाकिस्तान के खिलाफ हो गया। यही वजह है कि 1971 में सिक्योरिटी काउंसिल में 5, 6 और 14 दिसंबर को सीज फायर की जो दरख्वास्तें पेश की गई, यूएसएसआर ने इन तीनों दरख्वास्तों को 3 दफ़ा जो है वीटो किया, जिसकी वजह से पाकिस्तान डिसइंटीग्रेट हुआ। तो ये यूएसएसआर ने पाकिस्तान को तोड़ने में इंतहाई अहम किरदार अदा किया इसी दौर के बिल्कुल आखिर में। अगर हम देखें मुस्लिम वर्ल्ड की सूरत हाल इस दौर में क्या थी और पाकिस्तान के मुस्लिम वर्ल्ड के साथ क्या ताल्लुकात थे, इस दौर में जो है पाकिस्तान, ईरान और तुर्की ने RCD रीजनल कॉरपोरेशन एंड डेवलपमेंट के नाम से एक तंजीम बनाई, जिसके तहत जो है तीनों ममालिक ने अपनी जो है तजारती ताल्लुकात को फ़रोग़ दिया। फिर 1965 में इंडोनेशिया के साथ पाकिस्तान ने इकोनॉमिक एंड कल्चरल कॉरपोरेशन का आगाज़ किया। 1969 में OIC का क़याम अमल में आया और पाकिस्तान इसका जो है मेंबर बना, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फ्रेंस का। तो ये पाकिस्तान का जो है ओवरऑल ये दौर था जिसमें पाकिस्तान ने अगरचे तरक्की की मेराज भी हासिल की, सेकंड वर्ल्ड यानी USSR और चाइना के साथ अपने ताल्लुकात भी डेवलप किए। इसमें अमेरिका के साथ जो है ताल्लुकात डिक्लाइन का शिकार भी हुए, इंडिया के साथ मुख्तलिफ जंगें भी लगी, पाकिस्तान डिसइंटीग्रेट भी हुआ। अगर देखा जाए पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी में ये फेज़ इंतहाई ज़्यादा अहमियत का हामिल है, जिसने आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान की आने वाली जो है फॉरेन पॉलिसी, आने वाले वक्तों का जो है तायन किया है। दोस्तों, वो लोग जिन्होंने पहली बार मेरा चैनल विजिट किया है उनको मैं बताता जाऊं, इस चैनल पे आपको CSS, PMS, UPSC और दीगर कम्पिटिटिव इम्तिहानात की तैयारी के लिए तमाम इम्पोर्टेंट लेक्चर्स दस्तयाब हैं। इसके साथ साथ पॉलिटिकल साइंस, इंटरनेशनल रिलेशंस, वर्ल्ड कॉन्स्टिट्यूशंस, वर्ल्ड हिस्ट्री, इंडो पाक हिस्ट्री और करंट अफेयर से मुतल्लिका लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं। आप और आपके दोस्त इस चैनल से फ़ायदा उठा सकते हैं और किसी भी तरह की रहनुमाई के लिए हमारी खिदमात हासिल कर सकते हैं। पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का फोर्थ फेज़ बायलैटरलिज्म हाज़िर खिदमत है। ये फेज़ 1972 से लेकर 1979 तक का है। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के अहम तरीन प्रिंसिपल्स में तमाम ममालिक के साथ बेहतरीन ताल्लुकात, मुस्लिम ममालिक के साथ बरादराना ताल्लुकात और वर्ल्ड ब्लॉक्स पॉलिटिक्स में किसी भी ब्लॉक का हिस्सा ना बनना, यानी अपनी फॉरेन पॉलिसी को इम्पार्शल रख। बदकिस्मती से पाकिस्तान का जोग्राफिया और पाकिस्तान के हमसाया ममालिक की दुश्मनी की वजह से पाकिस्तान को ब्लॉक पॉलिटिक्स का हिस्सा बनना पड़ा। लेकिन मौजूदा फेज में पाकिस्तान ने ब्लॉक पॉलिटिक्स को खैर आबाद कहकर मुकम्मल तौर पर आज़ादाना फॉरेन पॉलिसी अपनाई। यही वजह है कि
बाइलेटरलिज्म को पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का आजाद तरीन दौर तस्वर किया जाता है। इस दौर में मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान ने आज़ाद खारजा पॉलिसी अपनाई। वो तमाम एलिमेंट्स जो कि जाहिर करते थे कि पाकिस्तान ब्लॉक पॉलिटिक्स के साथ एसोसिएट है, उनसे किनारा कशी की। जनवरी 1972 में पाकिस्तान ने कॉमनवेल्थ को खैराबाद कह दिया। नवंबर 1972 में पाकिस्तान ने सीटों को और सितंबर 1979 में सेंटों को खैराबाद कह दिया। यूं पाकिस्तान वेस्टर्न अलाइनमेंट के जितने भी एलिमेंट्स हैं उनसे छुटकारा हासिल कर लिया। फिर पाकिस्तान ने नॉर्थ वियतनाम को भी तस्लीम कर लिया, नॉर्थ कोरिया को भी तस्लीम कर लिया और ईस्ट जर्मनी को भी तस्लीम कर लिया। और पाकिस्तान ने तमाम ममालिक के साथ बायलैटरल रिलेशंस का आगाज किया। यूगोस्लाविया और रोमानिया के साथ तिजारती और सफारती ताल्लुकात का आगाज किया। फिर एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका और दुनिया के बहुत से ममालिक जिनको पाकिस्तान ने ब्लॉक पॉलिटिक्स की वजह से नज़रअंदाज किया था, उनके साथ तिजारती, दिफाई और सफारती ताल्लुकात का बाकायदा आगाज इसी दौर में हुआ। नॉन अलाइन मूवमेंट यानी नैम पाकिस्तान ने जिसको बनाने के लिए अहम तरीन किरदार अदा किया था, 1976 में पहले इसका ऑब्जर्वर बना, फिर 1979 में इसका बाकायदा मेंबर बना। तो यूं पाकिस्तान ने अपनी आज़ाद खारजा पॉलिसी का आगाज जो कि 1979 में होना चाहिए था, 72 से ऑनवर्ड स्टार्ट किया। इस दौर में पाकिस्तान के मुख्तलिफ ममालिक के साथ कैसे ताल्लुकात थे उसका हम मुशाहिदा करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि पाकिस्तान के भारत के साथ ताल्लुकात कैसे थे। 1971 की वॉर के बाद भारत इंतहाई ज़्यादा एग्रेसिव पोजीशन में था और पाकिस्तान को जो हर वक्त धमकियां देने की पोजीशन में था। तो ऐसे में गवर्नमेंट का जो अहम तरीन काम था वो ये कि 1971 की वॉर में जो फौजी भारत की कैद में चले गए हैं उनको वापस लेके आना। तो इस सिलसिले में 2 जुलाई 1972 में भारत के शहर शिमला में शिमला एग्रीमेंट हुआ, जिसके तहत पाकिस्तानी फौजियों को वापस किया और इसके साथ साथ 195 फौजी जो कि बांग्लादेश को मतलूब थे उनको भी पाकिस्तान ने अपनी सफारती कोशिशों से वापस हासिल कर लिया। 1974 में भारत ने पोखरान के मुकाम पर अपना पहला एटमी धमाका किया। इस एटमी धमाके ने पाकिस्तान को इंतहाई हद तक परेशान कर दिया। फिर हम देखते हैं पाकिस्तान के चीन के साथ ताल्लुकात। चीन के साथ ताल्लुकात पाकिस्तान के एवरग्रीन रहे हैं। तो इस दौर में भी पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात में अहम दौर का आगाज हुआ। पाकिस्तान ने सकाफत, मईशत, माशरत, सियासत, इन तमाम शोबों में चाइना के साथ इश्तराक किया। पाकिस्तान और चाइना के सरबराहान, वज़रा, वज़ीर ख़ारजा इन्होंने एक दूसरे के ममालिक का दौरा किया और एक दूसरे के ताल्लुकात को इंतहाई ज़्यादा मजबूत किया। शाहराए कराकरम इसी दौर में तकमील पजीर हुई और दोनों ममालिक में बाकायदा तजारत का आगाज़ हुआ। इसके साथ साथ क्योंकि अमेरिका ने पाकिस्तान पर हथियारों की सप्लाई पर पाबंदी लगाई हुई थी, पाकिस्तान ने चाइना से सबसे ज़्यादा हथियार खरीदे। क्योंकि 1971 की वॉर में रूस पाकिस्तान को तोड़ने में पेश था, लेकिन उसके बाद ज़ाहिर बात है ममालिक हैं उनके साथ आपके ताल्लुकात का होना ज़रूरी है। तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौरे हुकूमत में USSR के साथ ताल्लुकात जो है बेहतर बनाए गए। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1972 और 1974 में मॉस्को का दौरा किया। दोनों ममालिक में तजारती और दफाई ताल्लुकात कायम किए और यही वो दौर है कि जिसमें सोवियत यूनियन ने पाकिस्तान में स्टील मिल बनाई।
پھر اس کے بعد پاکستان اور امریکہ کے تعلقات، ظاہری بات ہے 71 کی وار کے بعد امریکہ نے پاکستان پر آرم ایمبارگو امپوز کر دیا تھا اور کافی حد تک دونوں کے تعلقات کشیدہ تھے، لیکن اس دور میں دونوں ممالک کے تعلقات بہتر ہوئے۔ پاکستان کا سربراہ ذوالفقار علی بھٹو نے 1973 اور 1975 میں امریکہ کا دورہ کیا۔ 1973 میں امریکہ نے جزوی طور پر پاکستان سے پابندیاں اٹھائیں اور پاکستان میں فوجی ساز و سامان اور سپیئر پارٹس پاکستان کو فراہم کرنا شروع کیا۔ پھر 1975 میں مکمل طور پر پابندیاں ہٹا لی اور پاکستان کو اسلحہ فراہم کرنا شروع کیا۔ سلسلہ یہ بنا کیونکہ بھارت ایٹمی دھماکے کر چکا تھا۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی لیڈرشپ نے بھی یہ مصمم ارادہ کیا کہ پاکستان ایٹمی ٹیکنالوجی ضرور حاصل کرے گا، تو اس کے لیے پاکستان نے تگ و دو کرنی شروع کر دی۔ ڈاکٹر AQ خان کو بلایا گیا اور پھر 1976 میں فرانس کے ساتھ ایٹمی ری پروسیسنگ کے حصول کے لیے معاہدہ کیا گیا۔ اس معاہدے کی مخالفت امریکہ نے خوب کی اور فرانس کو بھی پریشرائز کرنا شروع کیا۔ یہی وجہ ہے کہ 1977 میں امریکہ نے پاکستان کو A-7 طیارے فراہم کرنے سے انکار کر دیا اور 1977 اور 78 میں پاکستان کی معاشی اور فوجی امداد معطل کر دی۔ 1977 میں جمی کارٹر نے ایران، پاکستان اور ہندوستان کا دورہ کرنا تھا، لیکن پاکستان کے ایٹمی ٹیکنالوجی پر کام کرنے کی وجہ سے جمی کارٹر نے پاکستان کا دورہ ملتوی کر دیا۔ امریکہ کے شدید ترین پریشر کے باعث فرانس کو 1978 میں یورینیم افزودگی کے معاہدے سے دستبردار ہونا پڑا، لیکن اپریل 1979 میں امریکن ایجنسی CIA نے ایک رپورٹ دی جس میں بتایا گیا کہ پاکستان ابھی بھی یورینیم افزودہ کر رہا ہے۔ اس بات نے امریکہ کو کافی حد تک فیوریس کر دیا اور امریکہ نے پاکستان پر مکمل طور پر معاشی اور دفاعی پابندیاں عائد کر دیں۔ نومبر 1979 میں پاکستان میں طلباء نے احتجاج کرتے ہوئے امریکی سفارت خانہ جلا دیا اور یوں پاکستان اور امریکہ کے تعلقات زیرو پر آ گئے۔ پھر اگر ہم دیکھیں اس دور میں پاکستان کے مسلم ممالک کے ساتھ تعلقات بھی انتہائی پیک پر پہنچے۔ یہی وہ دور ہے جس میں ایک مسلم بلاک تشکیل دیا گیا۔ 1974 میں OIC کا اجلاس پاکستان میں بلایا گیا اور تمام مسلم ممالک نے پاکستان کی حمایت کا پاکستان کو یقین دلایا۔ دوستو، وہ لوگ جنہوں نے پہلی بار میرا چینل وزٹ کیا ہے ان کو میں بتاتا جاؤں، اس چینل پہ آپ کو CSS، PMS، UPSC اور دیگر کمپیٹیٹیو امتحانات کی تیاری کے لیے تمام امپورٹنٹ لیکچرز دستیاب ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل سائنس، انٹرنیشنل ریلیشنز، ورلڈ کانسٹیٹیوشنز، ورلڈ ہسٹری، انڈو پاک ہسٹری اور کرنٹ افیئر سے متعلقہ لیکچرز بھی اویلیبل ہیں۔ آپ اور آپ کے دوست اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور کسی بھی طرح کی رہنمائی کے لیے ہماری خدمات حاصل کر سکتے ہیں۔ ہمارا آج کا موضوع ہے افغان وار اینڈ پارٹنرشپ ود دی US۔ پاکستان کی فارن پالیسی کا یہ 5th فیز ہے۔ اس فیز میں پاکستان کی فارن پالیسی کا مرکز و محور افغان وار رہا ہے۔ USSR کا افغانستان پر حملہ ایک دنیا کے لیے چونکا دینے والا عمل تھا۔ اگر آپ USSR کے اس وقت کے جغرافیے پہ نظر ڈالیں تو آپ کو سوویت یونین کی افغانستان پر حملے کی وجوہات سمجھ میں آتی ہے۔ اس وقت کا سوویت یونین دنیا
کے تقریباً آدھے خشکی کے رقبے پر واقع ہے، لیکن دنیا کا رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا ملک ہونے کے باوجود سوویت یونین کے پاس کوئی بھی ایسی بندرگاہ نہیں تھی جو کہ سال میں 12 مہینے جو ہیں آپریشنل رہے۔ سوویت یونین کے مشرق میں پیسیفک اوشن تھا جو تقریباً سال کے 8 سے 10 مہینے منجمد رہتا تھا۔ اسی طرح نارتھ اور ویسٹ والی سائڈ پر آرکٹک اوشن تھا جو تقریباً سارا سال منجمد رہتا تھا۔ مڈ میں بلیک سی تھا، بلیک سی سے جو اس وقت کے یو ایس ایس آر کی ٹریڈ ترکی سے آبنائے باسفورس سے گزر کر میڈیٹرینین سی میں جاتی تھی اور اس کے بعد تمام دنیا کے ساتھ تعلق قائم ہوتا تھا۔ تو یہ راستہ اگرچہ یو ایس ایس آر کے لیے لمیٹڈ سطح پہ موجود تھا، لیکن اس میں خطرات بھی بہت زیادہ تھے اور اس میں یو ایس ایس آر کی ضرورت بھی پوری نہیں ہوتی تھی۔ اب فورتھ آپشن یو ایس ایس آر کے پاس یہ تھا کہ افغانستان پر حملہ کرنے کے بعد پاکستان کا صوبہ بلوچستان پر حملہ کر کے اسے سوویت یونین میں مرج کر دیا جائے اور اس طرح گرم پانیوں تک رسائی حاصل کر لی جائے، وہ گرم پانی جو کہ سال کے 12 مہینے آپریشنل رہتا ہے۔ یو ایس ایس آر نے اس مقصد کے حصول کے لیے 27 دسمبر 1979 میں افغانستان پر حملہ کر دیا۔ پاکستان نے اس حملے کو انتہائی زیادہ تشویش کی نگاہ سے دیکھا۔ سرحد اور بلوچستان کے لوگوں نے سوویت یونین کے انخلاء کا مطالبہ کیا اور پاکستان نے آزاد دنیا کی خود مختاری پر حملے سے اس کو تشبیہ دی۔ سوویت یونین کے حملے کے 1 سال بعد پاکستان میں تقریباً 30 لاکھ افغان مہاجرین کی آمد۔ پاکستان مشکلات کا شکار ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کو اس بات کا بھی اندازہ تھا کہ افغانستان پر قبضہ مکمل کرنے کے بعد سوویت یونین پاکستان پر حملہ کرے گا، لہٰذا پاکستان نے پاکستان سے ہی رہتے ہوئے افغان جنگ کو آپریٹ کرنے کا مصمم ارادہ کر لیا۔ اسی دوران پاکستان اور امریکہ کے تعلقات جو کہ انتہائی زیادہ کشیدہ تھے، لیکن سوویت یونین کا افغانستان پر حملے کے بعد یہ تعلقات نارمل ہو گئے۔ جمی کارٹر جو اس وقت امریکہ کا پریزیڈنٹ تھا، اس نے پاکستان کو $400 ملین کی امداد کی پیشکش کی، جسے صدر ضیاء الحق نے مونگ پھلی کے چند دانے کر ٹھکرا دیا۔ صدر ضیاء الحق کا یہ طنز اس لیے تھا کیونکہ امریکہ کا صدر مونگ پھلی کا کاروبار کرتا تھا اور پاکستان کے لیے یہ امداد بہت حد تک ناکافی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ 1981 میں جیسے ہی امریکہ کا صدر بدلا، پاکستان کے لیے 6 سال کے 2 بڑے امدادی پیکیجز کا اعلان کیا گیا۔ پہلا امدادی پیکیج 1981 سے لے کر 1987 تک کا تھا۔ اس پیکیج میں $3.2 بلین پاکستان کو معاشی اور دفاعی امداد ایکولی دی گئی۔ اسی دور میں پاکستان نے امریکہ سے 40 F-16 خریدے اور یہ 40 F-16 جو کہ اس امداد سے ہٹ کر تھے، جن کی لاگت $1.2 بلین تھے، پاکستان نے ان میں کچھ پیسے تو خود ان کا انتظام کیا اور کچھ کا انتظام جو ہے برادر اسلامی ممالک کی امداد کے ذریعے کیا گیا۔ دوسرا 6 سالہ امدادی پیکج جو کہ 1987 سے 1993 تک کا تھا، اس میں $4.2 بلین کی امداد کا اعلان کیا گیا، جس میں $2.28 بلین معیشت کی بہتری کے لیے رکھا گیا اور $1.74 بلین پاکستان کے دفاع کے لیے رکھا گیا۔ پاکستان کو دفاعی اور معاشی لحاظ سے مضبوط بھی بنایا گیا اور پاکستان کو بطور پراکسی یو ایس ایس آر کے اگینسٹ استعمال کیا گیا۔ پاکستان میں آئی ایس آئی اور سی آئی اے نے
دونوں نے مل کر آپریشن کا آغاز کیا اور دنیا بھر سے، تمام دنیا سے جو ہے مجاہدین کو پاکستان میں لایا جاتا، پشاور کے مدارس میں ان کی تربیت کی جاتی اور پھر ان کو افغانستان میں سوویت یونین کے خلاف لڑنے کے لیے بھیج دیا جاتا۔ یوں ان مجاہدین نے کم و بیش 6 سے 7 سال تک سوویت یونین کی فوجوں پر تابڑ توڑ حملے کیے اور ان کو پورے افغانستان پر قبضہ کرنے سے قاصر رکھا۔ ان تمام حملوں میں سوویت یونین کا پلہ پھر بھی بھاری تھا، اس کی وجہ ان کے ایئر اٹیکس تھے۔ تو ایسے میں امریکہ نے افغان مجاہدین کو سٹنگر میزائل دیے، جن کی وجہ سے سوویت یونین کی ایئر سٹرائک کافی حد تک ناکام ہو گئی اور سٹنگر میزائل کے ذریعے سوویت یونین کے ہیلی کاپٹر اور لڑاکا طیارے مار گرائے گئے۔ یہ افغان وار کا سینیریو تھا۔ اسی دوران اگر ہم دیکھیں پاکستان کے چین کے ساتھ تعلقات، وہ انتہائی زیادہ بہتر رہے۔ معیشت اور دفاع کے میدان میں تعاون دونوں ممالک میں رہا، سائنس، ٹیکنالوجی اور ثقافت کے میدان میں بھی دونوں ممالک آگے سے آگے بڑھتے رہے۔ شاہراہ قراقرم کے ذریعے بارٹر ٹریڈ کا آغاز کیا گیا۔ پھر مسلم ممالک کے ساتھ بھی تعلقات انتہائی زیادہ خوشگوار رہے۔ OIC کے ذریعے پاکستان اور تمام مسلم ممالک ایک دوسرے کے انتہائی زیادہ قریب آتے رہے اور یہی مسلم ممالک نے USSR کے اگینسٹ پاکستان کو مین پاور بھی دی اور پیسہ بھی دیا۔ پھر بھارت کے ساتھ تعلقات اس دور میں اپ ڈاؤن کا شکار رہے۔ اسی دور میں 1979 سے لے کر 89 تک کا دور دونوں ممالک کے لیے اتار چڑھاؤ کا باعث رہا۔ 84 میں سیاچین کا واقعہ ہوا۔ پھر 87 میں انڈیا نے پاکستان کی سرحد پر اپنی افواج لا کھڑی کی اور پاکستان پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ ایسے میں پاکستان کے صدر ضیاء الحق نے کرکٹ ڈپلومیسی کا استعمال کرتے ہوئے انڈیا کا وزٹ کیا اور واپسی پر راجیو گاندھی کو یہ پیغام دیا کہ پاکستان ایٹم بم بنا چکا ہے، موجودہ جنگ کنونشنل وار نہیں ہوگی بلکہ ان کنونشنل وار ہوگی، جس میں دونوں ممالک جو ہے صفائے ہستی سے مٹ جائیں گے۔ ضیاء الحق کی یہ دھمکی کام آئی اور انڈیا نے اپنی افواج کو بارڈر سے ہٹا لیا اور پھر راجیو گاندھی نے سارک کانفرنس کے لیے 1988 میں پاکستان کا وزٹ کیا، پھر 1989 میں کیا وزٹ اور یوں دونوں ممالک کے تعلقات کچھ دیر کے لیے نارمل ہوئے۔ افغانستان کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے جنیوا اکارڈ جو کہ اپریل 1988 کو ہوا، UNO نے ابتدا سے ہی کوشش کرنا شروع کر دی تھی کہ افغانستان سے سوویت یونین کی افواج انخلا کرے اور افغانستان دوبارہ پرامن ملک بنے۔ اس ایکارڈ کے لیے 4 اہم ترین پوائنٹس زیر بحث تھے۔ ایک یہ کہ سوویت یونین کی فوج کا مکمل طور پر انخلا ہو، دوسرا یہ کہ آئندہ کوئی بھی ملک افغانستان میں مداخلت نہ کرے، یعنی عدم مداخلت کی پالیسی جو ہے افغانستان پر ہو۔ پھر اس کے بعد یہ معاہدے جو ہیں ان کے ضمانت کے لیے بین الاقوامی اداروں کی جو ہے ضمانت لی جائے اور فورتھ پہ افغان مہاجرین کی واپسی کو یقینی بنایا جائے۔ تو یہی وجہ ہے کہ یہ معاہدہ 4 ممالک کے درمیان سائن ہوا، جنیوا کے مقام پر سائن ہوا، پاکستان، افغانستان، سوویت یونین اور امریکہ کے درمیان یہ معاہدہ سائن ہوا۔ یہ معاہدہ سائن ہوا اور اس کے مطابق 15 مئی 1988 کو سوویت یونین کی فوج کا انخلا ہونا تھا، لیکن اس انخلا کے دوران ہی مجاہدین نے
सोवियत फौज पर हमला कर दिया और सोवियत फौज को इंतहाई ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। सोवियत यूनियन ने इल्ज़ाम लगाया कि ये हमला पाकिस्तान ने करवाया है, लिहाजा पाकिस्तान पर एयर स्ट्राइक की गई। 15 फरवरी 1989 में सोवियत यूनियन की मुकम्मल अफवाज का इनखला हो गया। इस इनखला के बाद भी मसाइल जो है कम ना हुए, बल्कि पाकिस्तान के लिए जो है मसाइल बढ़ गए। इनखला हुआ, सोवियत यूनियन वापस चला गया और अमेरिका भी पाकिस्तान को तनहा छोड़कर वापस चला गया। जबकि इस दौरान अफगानिस्तान में सिविल वॉर का आगाज हो गया। जनेवा एकॉर्ड में पाकिस्तान की तरफ से ये शर्त शामिल करने पर बार बार इसरार किया गया कि इनखला से पहले अफगानिस्तान में प्रो मुजाहिदीन हुकूमत इस्टेब्लिश की जाए, लेकिन ऐसा नहीं किया गया, जिसकी वजह से सोवियत यूनियन के इनखला के फौरी बाद अफगानिस्तान में सिविल वॉर का आगाज़ हो गया और ये सिविल वॉर पाकिस्तान के लिए इंतहाई ज़्यादा नुकसानदेह साबित हुई। इसकी मिसाल ऐसे ही है जैसे आपके पड़ोस में आग लगी है और ज़ाहिर बात है उस आग का नुकसान जो है आपको भी पहुंचेगा। फिर दूसरी बड़ी वजह जो कि जनेवा एकॉर्ड में कहा गया कि मुहाजिरीन की जो है वापसी को यकीनी बनाया जाए। अब सिविल वॉर लग गई, जिसकी वजह से ये 30 लाख मुहाजिरीन फर्दर पाकिस्तान में ठहरे और पाकिस्तान को इनकी मेहमान नवाजी करना पड़ी और आज तक तकरीबन 40 लाख से ज़ायद मुहाजिरीन की पाकिस्तान मेहमान नवाजी कर रहा है। ये दुनिया के सबसे बड़े मुहाजिरीन का ग्रुप है और जो तकरीबन कमोबेश 30 से 40 साल के अरसे तक पाकिस्तान में मुकीम पजीर है। मसाइब अभी ख़त्म नहीं हुए, बल्कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा इत्तेहादी अमेरिका ने भी पाकिस्तान से नज़रें मोड़ ली। पाकिस्तान की एटमी सलाहियत और एटमी क़ुव्वत पर काम करने की वजह से, एटम बम पर काम करने की वजह से अमेरिका ने पाकिस्तान पर प्रेसलर अमेंडमेंट का निफाज कर दिया, जिसके मुताबिक पाकिस्तान के मुआशी और दिफाई अमदाद बिल्कुल ख़त्म कर दी गई और पाकिस्तान पर पाबंदियाँ लगा दी गईं। और इस अरसे के दौरान पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो भी फ़ौजी तरबियत, फ़ौजी ट्रेनिंग हो रही थी, उसे भी ख़त्म कर दिया गया और वो तमाम फ़ौजी जो कि अमेरिका में तरबियत हासिल कर रहे थे उनको भी वापस भेज दिया गया। यूँ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स जो कि इंतहाई ज़्यादा रियलिस्ट है, सेल्फ सेंटर्ड है, उसने पाकिस्तान से अपना काम लिया और टिश्यू की तरह पाकिस्तान को उठाकर डस्टबिन में फेंक दिया और पाकिस्तान को अपने मिसाइल से लड़ने के लिए कह दिया गया, जिसकी वजह से पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ा। अगर इसी दौर में अमेरिका और सोवियत यूनियन इन तमाम मसाइल को हल कर लेते तो 9/11 का वाक़या ना होता, अमेरिका को कभी भी यहाँ पर आकर जंग ना करनी पड़ती, 18 से 19 साल तक की तवील जंग में अपने फ़ौजियों का और अपनी मईशत का नुकसान ना उठाना पड़ता। तो ये वो टाइम था कि जिसमें अमेरिका ने अपना काम पूरा करके वापस निकला। इसमें इब्तिदा में तो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा, लेकिन 9/11 के बाद जो है अमेरिका को भी इस नुकसान में शरीक होना पड़ा। मेरा आपसे सवाल है, आपका क्या ख्याल है कि पाकिस्तान को अफ़गान जंग का हिस्सा बनना चाहिए था या नहीं? अपना जवाब नीचे कमेंट में दें। दोस्तों, वो लोग जिन्होंने पहली बार मेरा चैनल विजिट किया है उनको मैं बताता जाऊं, इस चैनल पे आपको CSS, PMS, UPSC और दीगर कम्पिटिटिव इम्तिहानात की तैयारी के लिए तमाम इम्पोर्टेंट लेक्चर्स दस्तयाब हैं। इसके साथ साथ पॉलिटिकल साइंस, इंटरनेशनल रिलेशंस, वर्ल्ड कॉन्स्टिट्यूशंस, वर्ल्ड हिस्ट्री, इंडो पाक हिस्ट्री और करंट अफेयर से मुतल्लिका लेक्चर्स भी अवेलेबल हैं। आप और आपके दोस्त इस चैनल से फ़ायदा उठा सकते हैं और किसी भी तरह की रहनुमाई के लिए हमारी खिदमात हासिल कर सकते हैं। हमारा आज का मौजू है
post-Cold War era from 1990 to 2001. Post-Cold War era पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का 6th फेज है। ये फेज मुश्किलात से भरपूर है। इस फेज में अमेरिकन पाबंदियां, अफगानिस्तान की ख़राब होती हुई सूरत हाल, मुहाजिरीन की पाकिस्तान में आमद और कश्मीर की ख़राब होती हुई सूरत हाल पर मुश्तमिल है। इसके साथ साथ इस दौर में पाकिस्तान और इंडिया की एटमी जंग भी मुकम्मल अरूज पर पहुंची और इसका एहतमाम दोनों ममालिक के एटमी तजर्बात पर हुआ। आइए हम तफसीलन देखते हैं कि इस दौर में क्या क्या डेवलपमेंट हुई। अफगान जंग के बाद यूएसएसआर मुकम्मल तौर पर डिसइंटीग्रेट हो गया, जिसकी वजह से दुनिया में कम्युनिस्ट सिस्टम का खात्मा हो गया और लिबरल डेमोक्रेसी और फ्री मार्केट इकोनॉमिक सिस्टम ने कम्युनिस्ट सिस्टम पर बरतरी हासिल कर ली और अमेरिका दुनिया का सोल सुपर पावर बन गया। लिहाजा अमेरिका को पाकिस्तान के साथ जो मुफाद था वो ख़त्म हो गया। अब अमेरिका इंडिया को खुश करने के लिए पाकिस्तान पर चढ़ दौड़ा। इसके साथ साथ पाकिस्तान को एटमी पावर बनने से रोकने के लिए अमेरिका ने पाकिस्तान पर मुसलसल पाबंदियां लगाना शुरू की। इन पाबंदियों का आगाज 1990 में हुआ, जब पाकिस्तान पर प्रेसलर अमेंडमेंट इम्पोज कर दी गई। प्रेसलर अमेंडमेंट के ज़रिए पाकिस्तान की मुआशी और दिफाई अमदाद को ख़त्म कर दिया गया। पाकिस्तान को असलहा देना अमेरिका ने बंद कर दिया। यूँ ये पाबंदियों का आगाज़ था। फिर दूसरी पाबंदियाँ अमेरिका ने पाकिस्तान पर 28 मई 1998 में लगाई, जब पाकिस्तान एटमी कुव्वत बना। फिर इन पाबंदियों में मज़ीद इजाफा उस वक्त हुआ जब 12 अक्टूबर 1999 में जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने पाकिस्तान में मार्शल लॉ नाफिज किया। इन पाबंदियों में मज़ीद इजाफा उस वक्त हुआ जब 2000, 2001, 2002 और 2003 में पाकिस्तान ने चीन और कोरिया से दरामद की गई मिसाइल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया। लिहाजा देखा जाए तो फॉरेन पॉलिसी का ये इरा अमेरिका की 4 मुख्तलिफ तरह की पाबंदियों से भरपूर है। इसमें यह भी समझा जा सकता है कि अमेरिका का जैसे ही मफाद मुकम्मल हुआ तो उसने अपने दोस्तों को आंखें दिखाना शुरू कर दी और पाकिस्तान इसकी बेस्ट एग्जाम्पल है। इसके बाद दूसरा मसला जो है पाकिस्तान को जो दरपेश था वो अफगान इशू है। यूएसएसआर की अफगानिस्तान से रवानगी के बाद अफगानिस्तान में मौजूद मुजाहिदीन का ग्रुप और प्रो सोवियत यूनियन ग्रुप आपस में लड़ पड़े, जिसकी वजह से अफगानिस्तान में कमो बेश 7 साल तक सिविल वॉर जारी रही, जिसका नुकसान पाकिस्तान को होता रहा। ऐसे में जब 1994 में कंधार में तालिबान का राइज हुआ तो पाकिस्तान को उम्मीद बंधी। सितंबर 1996 में तालिबान ने काबुल पर कब्जा कर अफगानिस्तान में अपनी हुकूमत कायम की और 1997 में पाकिस्तान ने तालिबान की हुकूमत को तस्लीम कर लिया। पाकिस्तान के अलावा सऊदी अरब और यूएई ने तालिबान की हुकूमत को तस्लीम किया। इसके अलावा इंटरनेशनल कम्युनिटी में किसी भी मुल्क ने अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को तस्लीम नहीं किया। पाकिस्तान ने भरपूर कोशिश की कि तालिबान को यूएनओ में सीट लेकर दी जाए, लेकिन पाकिस्तान नाकाम रहा। इसके अलावा पाकिस्तान ने यह भी कोशिश की कि तालिबान अपनी पॉलिसी में मॉडरेट हों, इंतहा पसंदी का शिकार ना हो।
دوسرا مسئلہ جو افغانستان سے ہی متعلقہ تھا وہ پاکستان میں افغان مہاجرین کا تھا. کم و بیش 30 لاکھ افغان مہاجرین جو سوویت یونین کی آمد کے بعد پاکستان میں آئے تھے، سول وار کی وجہ سے واپس نہ جا سکے. اقوام متحدہ کا ادارہ UNCHR یونائٹڈ نیشنز ہائی کمیشن فار ریفیوجیز نے کوشش کی کہ ان مہاجرین کو واپس افغانستان میں بھیج دیا جائے. کچھ مہاجرین تو واپس گئے لیکن بڑی تعداد پاکستان میں ہی رہی، جس کی وجہ سے پاکستان میں ہیروین کلچر اور کلاشنکوف کلچر پینیٹریٹ کیا اور پاکستان میں دہشت گردی میں اضافہ ہوا. تیسرا اہم مسئلہ جس کا پاکستان کو سامنا کرنا پڑا وہ کشمیر ایشو تھا. 1989 میں کشمیر میں انتخابات ہوئے جس میں بھارت نے انتہائی بڑے پیمانے پر دھاندلی کی. اس دھاندلی کی وجہ سے کشمیر کے جمہوریت پسند گروپوں نے بھارت کے خلاف اسلحہ اٹھا لیا اور یوں کشمیر میں انسرجنسیز کا آغاز ہوا. اسی طرح وہ تمام مجاہدین جو سوویت یونین کے خلاف افغانستان میں لڑے وہ بھی کشمیر میں آ گئے اور انڈیا کے خلاف انہوں نے لڑنے کا آغاز کیا. یوں انڈیا نے تمام دنیا میں یہ دہائی دینا شروع کر دی کہ پاکستان انڈین کشمیر میں دہشت گردوں کو بھیج رہا ہے. اس طرح پاکستان کو کافی حد تک ڈیفینسو پوزیشن میں بھی جانا پڑا، لیکن انڈیا کی غلطیوں کی وجہ سے کشمیر کا مسئلہ خراب سے خراب تر ہوتا گیا. دونوں ممالک میں ڈائیلاگز کے دور بھی شروع ہوئے لیکن کشمیر کا کوئی حل برآمد نہ ہو سکا. 1999 میں اٹل بہاری واجپئی نے پاکستان کا دورہ کیا اور اس میں کشمیر ریزولوشن سے متعلقہ ایک فارمولا پیش کیا، لیکن مارشل لا کی وجہ سے اور کارگل وار کی وجہ سے اس پر بھی عمل درآمد نہ ہو سکا. یہ تو تھے پاکستان کے مسائل، لیکن اس فیز میں ایک اس سے بھی بڑا مسئلہ تھا، وہ انڈیا کے ایٹمی حملے کی دھمکیاں تھیں. انڈیا نے 11 اور 13 مئی 1998 کو 5 ایٹمی دھماکے کیے اور پاکستان کی سرحدوں پر اپنی فوج لگا دی اور پاکستان کو مسلسل دھمکیاں دینا شروع کر دی. ایسے میں پاکستان جو کہ ایٹمی دھماکے کر کے ہی انڈیا کو جواب دے سکتا تھا، لیکن انٹرنیشنل کمیونٹیز کا پریشر، امریکہ اور ویسٹرن ممالک کے پریشر نے پاکستان کو ایسا کرنے نہ دیا. ہو سکتا ہے کہ پاکستان ایٹمی دھماکے نہ کرتا اگر امریکہ اور انٹرنیشنل کمیونٹیز انڈیا پر پابندیاں لگا دیتی، لیکن صرف اعلان کر کے ہی امریکہ اور ویسٹرن ممالک نے انڈیا کا ساتھ دینا شروع کر دیا. تو ایسے میں ناگزیر تھا کہ پاکستان ایٹمی دھماکے کرتا. لہٰذا 28 مئی 1998 کو پاکستان نے 5 ایٹمی دھماکے کیے اور 30 مئی کو 6واں ایٹمی دھماکہ کر کے انڈیا کو بھرپور جواب دیا. یوں وہ جنگ جو انڈیا کے ایٹمی دھماکوں کی وجہ سے بالکل سر پر تھی ٹل گئی، لیکن اس کی وجہ سے پاکستان کو دنیا بھر میں معاشی اور دفاعی پابندیوں کا سامنا کرنا پڑا. تو یہ تھا پاکستان کی فارن پالیسی کا 6th فیز، جس میں پاکستان کو انتہائی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. آپ کے خیال میں اس دور میں امریکہ نے جو پاکستان پر پابندیاں لگائیں وہ صحیح تھی یا غلط؟ اپنا جواب کمنٹ باکس میں دیں.
دوستو وہ لوگ جنہوں نے پہلی بار میرا چینل وزٹ کیا ہے ان کو میں بتاتا جاؤں، اس چینل پہ آپ کو CSS، PMS، UPSC اور دیگر کمپیٹیٹیو امتحانات کی تیاری کے لیے تمام امپورٹنٹ لیکچرز دستیاب ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل سائنس، انٹرنیشنل ریلیشنز، ورلڈ کانسٹیٹیوشنز، ورلڈ ہسٹری، انڈو پاک ہسٹری اور کرنٹ افیئر سے متعلقہ لیکچرز بھی اویلیبل ہیں۔ آپ اور آپ کے دوست اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور کسی بھی طرح کی رہنمائی کے لیے ہماری خدمات حاصل کر سکتے ہیں۔